محمد बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन सय्यदना व नबियना व शफीना बिल क़ासिम सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन व हुवा असदक़ुस सादिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, आज माह मुहर्रम की तीसरी तारीख है और हम और आप इस अजीम वक्त में ऐसे हालात के बीच में यहाँ पर गमे इमाम मज़लूम करने के लिए जनाबे ज़हरा को उनके लाल का पुरसा देने के लिए आए हैं। आपने अक्सर एक वाक़या सुना होगा जिसे फिदक के नाम से जानते हैं। तो उस वाक़ये की चंद बातें आपके सामने पेश करूंगा और आपकी ज़हमत को तमाम करूंगा। जो रसूल की बेटी का हक़ था, उस हक़ की कुछ बातें आपके सामने बयान करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहली बात तो ये है कि मुआशरे में ये चीज़ है, बहुत फेमस है, फिदक, बाग फिदक। तो ये बाग फिदक एक बाग नहीं था, बल्कि ये गलत है अगर हम कहें कि बाग फिदक, तो ये गलत होगा, बल्कि जागीर फिदक। हकीकत यह है कि जागीर फिदक थी। बाग फिदक में 7 बागात थे और छोटे मोटे बाग नहीं। अगर हम बाग कहें ना, आम भाषा में, आम लैंग्वेज में अगर हम बाग कहें ना, तो हमारे जहन में एक ऐसा चेहरा बनता है, एक ऐसी तस्वीर बनती है कि बाग एक छोटी सी चीज होगी। बाग के नाम से इंसान तसव्वुर करता है, सोचता है, तो लगता है एक छोटी सी जगह होगी। नहीं, ऐसा नहीं था। बाग फिदक नहीं, जागीर फिदक थी, जहाँ 7 बड़े बड़े बागात थे अरब में, और इसमें 40 कुएं थे। भाई उस जमाने में कुआं बहुत मायने रखता था। नल थे, न नलकूप थे, पानी का एक जरिया हुआ करता था। तो कुएं थे जिससे 40 लाख रुपए दीनार, 40 लाख दीनार जो थे वो आमदनी हुआ करती थी। अच्छा, ये बाग फिदक कहाँ से आया, कैसे मिला, ये भी आपके सामने बयान करें कि ये खैबर का वाकया है। जंग खैबर के बाद में जब ईसाइयों ने जंग हार गए और उसके बाद जंग हारने के बाद वहां से जब चले गए, तो खैबर में उनके जो मुकामात थे, जो अपने घर थे, एरिया था उनका, जब वहां से जब कोई मुसलमान गुजरता था काफिला लेकर के, तो ये लोग लूटना शुरू कर दिया। इन लोगों ने लूटना शुरू कर दिया खैबर में, कि जब वहां से जब भी कोई मुसलमान निकलता था, कोई भी मुसलमान काफिला लेके गुजरता था, तो वो काफिला लूट के चला आता था। लोग काफिला लूट लिया करते थे ईसाई। फिर क्या हुआ, एक दिन ये शिकायत आई रसूल खुदा के पास में कि भाई रसूलुल्लाह की खिदमत में सब पेश हुए और कहा कि ऐसा है, रसूल करीम, लोग जो हैं वो हमारे काफिले को लूट रहे हैं, हमें निकलने नहीं देते हैं, हमारा जो भी सामान होता है वो सब लूट लिया जाता है, तो क्या किया जाए। तो रसूल खुदा ने कहा ठीक है, हजरत अली को बुलवाया, कहा अली को बुलाओ। अली आए। अली को आने के बाद बताया कि भाई ऐसी बात है, यहाँ से जो भी मुसलमान काफिला लेके गुजरते हैं उनको लूट लिया जाता है। ए अली, आप जाइए और जा करके देखिए कि भाई क्या माजरा है। हजरत अली अलैहिस्सलाम हुक्म को तामील करते हुए पहुंचते हैं
پہنچنے کے بعد ان کے جو بڑے علماء ہوتے ہیں، ان کے جو بڑے دیگر حضرات تھے، ان سے ملاقات کرنے کے بعد بات کی کہ بھائی ایسا واقعہ کیوں پیش آ رہا ہے، بار بار مسلمانوں کو کیوں لوٹا جا رہا ہے؟ کہا دیکھو آج میں جنگ لڑنے کے لیے نہیں آیا ہوں، بلکہ آج میں تمہیں سمجھانے کے لیے آیا ہوں۔ اگر تم چاہو، اگر تم خیبر میں مذہب کی موت کا بدلہ لینا چاہتے ہو تو میں علی ہوں اور میں نے مذہب کو مارا ہے، تمہاری جو دشمنی ہے وہ مجھ سے ہے، تم چاہو تو میرے سامنے آؤ، تم اور مسلمانوں کو پریشان نہ کرو۔ انہوں نے 2 دن کا وقت مانگا، 2 دن کا وقت مانگا، مولا علی نے 2 دن کا وقت دیا۔ 2 دن کا وقت دینے کے بعد جب آگے بات آئی تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، جو ہوا وہ ہوا، جو ہو گیا وہ ہو گیا، اب آگے سے ایسی کوئی بھی بات نہیں ہوگی، ایسا کوئی کام نہیں انجام دیا جائے گا جس سے کہ مسلمانوں کو کوئی تکلیف ہو، ان کا کوئی قافلہ لوٹا نہیں جائے گا، بلکہ جو لوٹا گیا ہے ہم اس کے لیے شرمندہ ہیں اور ہم اس کے لیے تحفہ دینا چاہتے ہیں۔ کسے تحفہ دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں توجہ رکھیے گا، واقعہ بہت ضروری۔ تحفہ دینا چاہتے ہیں، کسے تحفہ دینا چاہتے ہیں؟ ہم مسلمانوں کے رسول کو تحفہ دینا چاہتے ہیں، ہم مسلمانوں کے رسول کو، مسلمانوں کو نہیں، ہم مسلمانوں کے رسول کو اس بات کے لیے تحفہ دینا چاہتے ہیں۔ کہا ٹھیک ہے، کہا ہمارے پاس یہ جو جاگیر ہے، یہ فدق کی جاگیر ہے، ہم یہ مسلمانوں کے رسول کو دے دیں گے، اور اگر علی آپ چاہیں تو ہم یہ جگہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں جہاں پہ ہم رہتے ہیں۔ تو علی نے کہا، حضرت علی نے کہا نہیں، ہم یا اسلام کوئی ایسا کام نہیں کرتا جس سے کسی کو تکلیف ہو، ہم کسی کا گھر چھینتے نہیں ہیں، لیکن ان لوگوں نے اس جاگیر کو جو فدق کی جاگیر تھی اس کو رسول کے نام لکھ کر کے خط میں دے دیا۔ اب آپ حضرت علی علیہ السلام وہ خط لے کر کے آئے اور رسول خدا کی خدمت میں پیش ہوئے اور بتایا کہ رسول خدا ایسا ہوا، ان لوگوں نے آپ کی باتیں، ہماری بات مان لی اور آگے سے اب ایسا کوئی کام انجام دینے کے لیے منع کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم جو ہیں وہ ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں، ہم نے جو کام کیے ہیں، ہم ان کے لیے یہ تحفہ دے رہے ہیں اور آپ کی خدمت میں یہ تحفہ پیش کیا ہے۔ وہ تھی جاگیر جو خیبر میں ملی تھی رسول کریم کو۔ اب قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی ایسی جاگیر یا کوئی بھی ایسی چیز جو بنا مسلمانوں کا خون بہائے ہوئے، بنا جنگ لڑے ہوئے مل جائے، اس میں کسی کا کوئی حصہ نہیں ہوتا، یعنی اس میں قوم کا کوئی حصہ نہیں ہوتا، وہ صرف اور صرف رسول کی ہوتی ہے۔ وہ اسلام کے دباؤ سے، اسلام کے پریشر سے، یا اسلام کی طاقت سے، یا اسلام کی محبت سے ملی ہے، وہ کسی کی لڑائی سے نہیں ملی، اس میں کسی نے لڑائی نہیں لڑی، اس میں کسی نے جنگ نہیں لڑی، اس میں کسی کا خون نہیں بہا، اس میں کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی، اس لیے وہ جو جاگیر ہے وہ صرف اور صرف رسول کی تھی۔ ہاں، وہ مال غنیمت نہیں ہوتا ہے، وہ مال غنیمت نہیں ہوتا ہے، وہ مال غنیمت نہ تھا، لہذا وہ صرف اور صرف رسول خدا کے لیے، رسول خدا کا تھا، یعنی کہ رسول کی جاگیر ہوئی، اس میں مسلمانوں کا کوئی حق نہیں تھا۔ صلوات پڑھو محمد۔ ہاں، تو وہ باغ فدا۔ اب جب یزید کا وقت آیا، خلافت کا وقت آیا رسول کی رحلت کے بعد میں، اچھا ایک چیز اور نوٹ کریے کہ یہ جو باغ فدق تھا، یہ خیبر کا واقعہ سن 7 ہجری میں ہوا تھا، سن 7 ہجری میں۔ رسول خدا نے رحلت کب کری؟ سن 11 ہجری میں۔ بھائی باغ فدق جو رسول کو دیا گیا وہ سن 7 ہجری میں دیا گیا اور آپ کی رحلت ہوئی سن 11 ہجری میں۔ اچھا، اگر یہ چیز، ایک واقعہ آپ کو بتائیں کہ ایک مرتبہ بحرین سے مال غنیمت آیا، بحرین سے مال غنیمت آیا، رسول خدا مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد نکلے تو آپ کو خبر ملی کہ بحرین سے مال غنیمت آیا ہے۔ آپ نے فوراً بنا دیر کیے ہوئے آپ نے کہا وہ لسٹ لے کے آؤ، وہ پرچے لے کے آؤ جن پہ نام تحریر کیے ہوئے ہیں، ان کے بیواؤں کے، ان یتیموں کے جن کا حق ہے، ان کی لسٹ منگوائی گئی اور فوراً ہی رسول نے رات میں ہی کہا کہ یہ
फला को दे के आओ, ये माल फला को दे के आओ, वो माल फला के यहाँ पहुंचा के आओ। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा। हर इंसान का जिसकी जो हक था, जिसको जितनी जरूरत थी, जिसका जितना बनता था, उसका वही पहुंचाने के लिए फौरन रसूल ने कहा, फौरन रात की तारीकी में। अब एक जुमला, ये एक सहाबी कराम एक आते हैं, वो जुमला कहते हैं कि या रसूल खुदा, एक बात बताइए, इतनी रात की तारीकी हो चुकी है, अगर हम ये काम सुबह कर लें तो क्या बेहतर है? तो रसूल खुदा ने कहा, आप ये बताइए कि आप मेरी जिंदगी का एक दिन का भी आप बयाना ले सकते हैं? आप मान सकते हैं? आप इस बात को कहेंगे, इस बात की गवाही दे सकते हैं कि मैं सुबह तक रहूंगा या नहीं रहूंगा? कहा नहीं। रसूल खुदा आप ही कहते हैं कि एक लुकमा जब तक अंदर जाता है, इतनी भी देर की कोई किसी की गारंटी नहीं है कि वो जिंदा रहेगा। तो फिर एक मर्तबा मैं ये सोच के आपके सामने एक सवाल कर रहा हूँ कि आप ये बताइए, जो रसूल एक रात की देर नहीं करता, यानी सुबह होने की देर नहीं करता, वो रात माल पहुंचा देता है। वो रसूल 4 सालों तक माले फिदा को अपने पास कैसे रख सकता है? भाई 4 साल तक या तो रसूल ने हक नहीं दिया। अगर हक था तो 4 साल तक रसूल ने क्यों नहीं दिया? देना चाहिए था। लेकिन आपने जब वो खत आया, रसूल ने आखिरी वक्त में उसी खत के पीछे तहरीर करते हुए लिखा कि मैं ये जागीर अपनी बेटी के नाम करता हूँ, अपनी बेटी ज़हरा के नाम करता हूँ। कुरान की आयत आई थी कि ए रसूल, तुम अपना हक तुम्हारी सबसे करीबी औरत को दे दो। जब यह कुरान की आयत आई, उसी के बाद रसूल ने एक काम अंजाम दिया। हाँ, अगर रसूल की और कोई बेटी होती, भाई रसूल की अगर और कोई बेटी होती तो उनको भी उनका हक मिलता। कोई बेटी और नहीं थी, लिहाजा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा सलावत पढ़ दो। लिहाजा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को उनका हक दिया रसूल ने। अब यही हक रसूल की रहलत के बाद में, जब जिस तरह से रसूल खुदा उससे जो माल गनीमत, उससे जो माल आता था, जो भी उसके पैसा आता था, जो दीनार आते थे, वो दीन की खिदमत में लुटाया करते थे, दीन की खिदमत के लिए दे दिया करते थे। इसी तरह से उनकी बेटी भी अपनी सदाकत को दिखाते हुए, जनाब फातिमा ज़हरा भी उसी तरह से, जिस तरह से उनके बाबा किया करते थे, इस्लाम के लिए खैर किया करते थे, उसी तरह से उन्होंने भी वही काम अंजाम करना शुरू कर दिया। जो जिसको जरूरत हुआ करती थी, जब भी इस्लाम को जैसी जरूरत हुई वो दे दिया करती थी। बस इसके बाद रसूल के रहलत के बाद में जब वक्त आया खिलाफत का, मिंबर अली के पास था, खिलाफत का वक्त आया, तख्त बदल गया, तख्त पे दूसरे लोग तख्त नशीन हुए। जब तख्त नशीन हुए, हाकिम बदल गया। हाकिम जब काम करने के लिए आया, भाई हुक्म तो चलाने के लिए बैठ गया, लेकिन अब उसने ये सोचा कि भाई तबलीग के लिए और लोगों का खर्चा होता है, और जो आर्मी होती है, जो सेना हुआ करती थी, उनका भी खर्चा निकालना जाता था, और जो लोग थे, जो नबी की बीवियां थी, उनको एक वजीफा दिया जाता था। तो ये सारे खर्चे कहाँ से आए? भाई अब ये सारे इनकम कोई ऑप्शन तो था नहीं, वहीं से होता था। या तो फिर जो हाकिम था वो या तो फिर पहले से लैंडलॉर्ड होता, इतना बड़ा रईस होता, इतना बड़ा जमींदार होता कि वो अपने पास से करता, नहीं, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। तो एक सहाबी ने उनको बताया कि भाई ऐसा बताओ कि मोहम्मद किस तरह से करते थे, रसूल किस तरह से करते थे, ये काम किस तरह से अंजाम दिया करते थे, किस तरह से कौम की खिदमत करते थे, किस तरह से इस्लाम को चलाते थे। तब किसी सहाबी ने बताया कि भाई उनके पास एक जागीर है, जो जागीर फिदा के नाम से जानी जाती है। उस जागीर से 40 लाख रुपया
40 लाख दीनार की आमदनी होती है, उसी आमदनी से वो सारा काम करते थे, वो सारा खर्च उसी आमदनी से उठाते थे। जब पता चला तो हाकिम ने क्या किया, हाकिम ने अपने सिपाही भेजे और बीबी के जो सिपाही थे उनको वहां से हटा दिया, अपने सिपाहियों को बिठा दिया, अपने सिपाहियों को बिठाया। जैसे ही ये बात बीवी को पता चली, बीवी ने कहा ठीक, क्यों हटाया? कहा हमारे पास हदीस आई। बीवी ने जब सवाल किया कि भाई क्यों हटाया, कहा हमारे पास हदीस है, हमारे पास हदीस है, हमें रसूल की हदीस हमारे पास मौजूद है, रसूल वारिस बनाते हैं, न हमारा कोई वारिस था। बीवी फौरन कहती है ठीक है, इस बात पे भी मान लो कि रसूल किसी को वारिस नहीं बनाते। पहले तो तुम इस बात का जवाब दो कि रसूल अगर किसी को वारिस नहीं बनाते तो तुम्हें किसने बनाया? तुम्हें किसने बनाया? भाई तुम अपनी मर्जी से बन गए, तुम अपनी मर्जी से बन गए। आगे बात बढ़ी, आगे बताया कि भाई ये हम किसी को वारिस नहीं बनाते और ना रसूल किसी को वारिस बनाते हैं, ना उनका कोई वारिस होता है। इस बात के ऊपर ये हदीस दिखा करके और आपने कह दिया कि ठीक है, आपका उसमें कोई हक नहीं बनता, आपने हक नहीं दिया। आप इसी तरह से, और ये इस्लाम के इतिहास का पहला ऐसा मुकदमा था, इस्लाम के इतिहास का पहला ऐसा काला मुकदमा था जिसमें दोनों चीज, जो हाकिम था वही जज भी था और जिसके खिलाफ मुकदमा था वही फैसला देने वाला भी था। ये इस्लाम का पहला ऐसा मुकदमा है जिसमें जिसके खिलाफ मुकदमा है वही जज बना बैठा है। अगर हुकूमत के खिलाफ फैसला होता है तो काजी दूसरा होता है, जज दूसरा होता है, लेकिन यहाँ पे जिसके खिलाफ मुकदमा था वही जज बना हुआ बैठा था। इसी तरह से बात आगे बढ़ती गई, बीवी हक के लिए बात करती गई। कहा हमें बताओ तुम्हारे पास क्या सबूत है, तुम्हारे पास क्या चीजें हैं जिनसे साबित करो कि ये तुम्हारी जागीर है। बीवी ने वही लिखा हुआ पर्चा, लिखा हुआ खत रसूल का, उसको तहरीर को आगे पेश किया और बताया कि ये तहरीर है जो हमारे बाबा जान ने, हमारे वालिद ने हमको दी थी, जिससे हमें ये जागीर के हम हकदार हुए। उसने फौरन उस तहरीर को वही लिया, फाड़ा और फेंक दिया। फाड़ने के बाद में कहा कि कोई गवाह है, 4 गवाह पेश किए। हजरत अली अलैहिस्सलाम को बताया, इमाम हसन को लाई, इमाम हुसैन को लेके आई, और चौथी गवाह थी उम्मे अहमद जो जनाब रसूल खुदा की कनीज थी, उम्मे अहमद। 4 गवाह पेश किए। हजरत अली को कह दिया कि ये आपके शौहर हैं, लिहाजा ये जागीर में हिस्सेदार हुए, लिहाजा इनकी गवाही नहीं मानी जाएगी। इमाम हुसैन और इमाम हसन को बच्चों में शुमार कर दिया गया, उनकी गवाही नहीं मानी गई। उम्मे अहमद की गवाही का रसूल खुदा ने कहा था कि एक मर्द के ऊपर 2 औरतों की गवाही मानी जाती है, यानी एक मर्द गवाही दे और 2 औरतें गवाही दे जब बराबर होता है, यानी कि एक औरत है तो हम इसकी भी गवाही नहीं मानेंगे, 2 अगर औरतें होती तो गवाही मान लेते। गवाही नहीं मानी। जब गवाही नहीं मानी तो फिर आगे बात बढ़ती गई। ये बताते गए, ये अपनी हदीस, रसूल की हदीस बयान करते गए। जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कुरान से नारे तकबीर के साथ लगाओ, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आप ये हदीस बयान करते चले गए
اور بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اپنی قرآن سے دلیلیں دیتی چلی گئی، یہاں تک انہوں نے 40 حدیثیں بیان کری، 40 حدیثیں بیان کری۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن صاحب کہتا ہے کہ معصوم کی گواہی نہیں مانی جاتی، معصوم سے گواہی نہیں مانگی جاتی، معصوم سے گواہی مانگنے والا کافر ہوتا ہے، معصوم سے کوئی گواہی نہیں مانگ سکتا۔ یہاں تک کہ حضرت موسیٰ کے زمانے میں جناب مریم سے بھی گواہی قوم نے مانگی، لیکن موسیٰ سے گواہی نہیں مانگی، لیکن پھر بھی 3 دن کے موسیٰ نے گواہی دی تھی۔ معصوم سے گواہی نہیں مانی جاتی۔ ایک واقعہ اور بتاتے چلے آپ کو کہ ایک مرتبہ نبی کریم مسجد سے نماز پڑھ کے نکل رہے تھے، ایک عرب کا سوداگر تھا، عرب میں بڑے سے بڑے گھوڑے پالنے کا شوق رکھتے تھے لوگ، تو عرب کا ایک سوداگر تھا، ویاپاری تھا، وہ ایک گھوڑا لے کے جا رہا تھا، رسول خدا کی نگاہ پڑی تو رسول نے پوچھا کیا اسے بیچنے جا رہے ہو؟ کہا ہاں بیچنے جا رہے ہیں۔ کہا اس کا کیا ہدیہ ہوگا؟ آپ نے بتایا، بات طے ہو گئی۔ رسول نے کہا ٹھیک ہے، بات طے ہو گئی، ہدیہ تیرا میرے حوالے، میرا ہدیہ تیرا میرے پاس ہے اور یہ میرا گھوڑا تیرے پاس ہے، بس میں حجرے تک جاتا ہوں، میں حجرے تک جا رہا ہوں، تیرا ہدیہ لے کر آ رہا ہوں، تو میرا گھوڑا لے کے بیٹھ۔ تیری بات پکی ہو گئی، سودا ہو گیا۔ رسول چلے، رسول حجرے کی طرف بڑھے، ادھر سے کچھ صحابی نکلے، ایسے ہی ترترین نگاہ میں پوچھ لیا کہ بھائی کیا بیچنے کے لیے لائے ہو؟ کہا ہاں ہم بیچنے کے لیے لائے تھے لیکن بک گیا، بات ختم ہو گئی۔ ایسے ہی چلتے چلتے پوچھ لیا بھائی کس نے خریدا ہے یہ بھی بتا دو۔ کہا رسول نے خریدا ہے، اسے مسلمانوں کے رسول محمد نے خریدا ہے۔ اب ایک مرتبہ صحابی واپس ہوئے، صحابی پلٹتے ہیں کہ بھائی اسے رسول نے خریدا ہے، اسے محمد نے خریدا ہے، تو اس میں کوئی خاصیت ضرور ہوگی، اس لیے اسے محمد نے خریدا ہے۔ اب آگے آتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، دیکھنے کے بعد کہتے ہیں اچھا گھوڑا بیچنے والا مسلمان نہیں تھا، اس نے رسول کا کلمہ نہیں پڑھا تھا، پیسوں کے لالچ میں آیا۔ ان سے صحابیوں نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ اگر ہم اس سے زیادہ پیسہ دے دیں تو کیا یہ گھوڑا ہمیں دے دو گے؟ وہ لالچ میں آ گیا، پیسہ مان لیا۔ ایک صلوات پڑھ دو محمد والے۔ کہا پیسہ زیادہ لے لیا، گھوڑا بیچ دیا۔ اب رسول واپس آئے، رسول جیسے ہی واپس آتے ہیں، رسول کہتے ہیں ہمارا گھوڑا کا ہے، یہ لے اپنا پیسہ، یہ دینار، یہ روپیہ، میرا گھوڑا مجھے دے دے۔ کہتا ہے کیسا گھوڑا؟ کہا ابھی جو میں نے تجھ سے خریدا۔ کہا نہیں، کون سا گھوڑا، کیسا گھوڑا؟ مجھ سے کوئی سودا ہی نہیں ہوا۔ کہا اچھا۔ اتنی دیر میں ایک صحابی نکلتے ہیں، بڑے عظیم و شان والے صحابی، اندر سے مسجد سے باہر تشریف لاتے ہیں۔ اچھا ان کو پتا بھی نہیں کیا ہو رہا تھا، پتا بھی نہیں ہے کہ کیا چل رہا تھا، کس بات پہ بات چل رہی ہے۔ اندر سے تشریف لائے، پوچھا رسول کریم یہ بتائیے کیا ہوا؟ کہا میں نے ابھی اس سے گھوڑا خریدا تھا اور یہ کہہ رہا ہے نہیں۔ تو کہا ان کے پاس کوئی گواہ نہیں؟ کہا میں گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول نے گھوڑا خریدا۔ فوراً رسول نے پوچھا کہ جب تم نے نہیں دیکھا تو تم گواہی کس حساب سے دے رہے ہو؟ تم نے گواہی کس طرح سے دینا شروع کری؟ فوراً جواب دیتے ہیں کہ اے رسول کریم، اے رسول خدا، یہ بتائیے آپ نے کہا اللہ ہے، میں نے دیکھا نہیں، میں نے مانا۔ آپ نے کہا اللہ ہے، میں نے نہیں دیکھا، میں نے مانا۔ آپ نے کہا قرآن اللہ نے نازل کیا، میں نے نہیں دیکھا، میں نے مانا۔ پھر یہ صداقت کی زبان سے جب رسول نے کہہ دیا کہ یہ گھوڑا میں نے خریدا ہے تو میرا ماننا یہ واجب ہوا، اگر میں نہ مانتا تو میں مسلمان نہ رہتا۔ صلوات پڑھو۔
صحابیوں کو کون برا کہتا ہے؟ لعنت ہے اس پہ جو صحابیوں کو برا کہے، لعنت ہے ایسے لوگوں پہ جو صحابی کو برا کہے، جو صحابی کو نہ مانے۔ لیکن پھر میں ایک جملہ اور کہوں گا کہ لعنت ہے ان پر بھی جو بروں کو صحابی کہے۔ صحابیوں کی بھی ہم عزت کرتے ہیں، ہم صحابیوں کو بھی مانتے ہیں، ہم ام المومنین کو بھی مانتے ہیں، ہم اہل بیت کو بھی مانتے ہیں۔ ایک لوگ ابھی کچھ باتیں آتی ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ 1,24,000 انبیاء، ان سے زیادہ فضیلت دے دی حضرت علی کو۔ 1,24,000 انبیاء آئے، ان سے زیادہ فضیلت دے دی حضرت علی کو۔ حضرت علی کی فضیلت ہم جتنی بیان کرتے جائیں کم ہے، لیکن تمہاری سوچ میں، تمہارے سمجھنے میں بھی فرق ہے۔ ہم سب کو کرتے ہیں، سب کی عزت کرتے ہیں۔ 1,24,000 انبیاء آئے، سارے کے سارے معصوم ہیں، لیکن ہمارے بچوں کو کیا دکھایا جاتا ہے؟ اللہ ایک، پنجتن 5، معصوم 14 معصوم۔ 14 معصوم کیوں ہوتے ہیں؟ 14 معصوم کیوں بتائے گئے؟ بھائی دو چیزیں ہیں، 1 لاکھ جتنے انبیاء آئے، 1,24,000 انبیاء آئے، سارے کے سارے معصوم ہیں، لیکن معصوم کی بھی دو قسمیں ہیں۔ ایک وہ قسم جسے قسم کبریٰ اور ایک قسم صغریٰ، دو قسمیں ہوتی ہیں۔ تو جو کبریٰ ہے وہ بڑی ہے، جو صغریٰ ہے وہ چھوٹی ہے۔ تو جو 14 معصومین ہیں وہ قسم کبریٰ میں آتے ہیں، اس لیے ان کی فضیلت زیادہ ہے، لیکن معصوم سب کے سب ہیں۔ ایک صلوات پڑھ دو محمد۔ تو رسول کی بیٹی کہا، اس طرح سے دربار میں رسول کی بیٹی نے حق مانگا لیکن نہیں دیا۔ ایک جگہ ایک واقعہ ہے علامہ آصف رضا علوی صاحب کا۔ آصف علوی صاحب بیان کرتے ہیں کہ ایک جگہ مناظرہ چل رہا تھا جس میں یہ بات کہی جا رہی تھی کہ بھائی حق تھا یا نہیں تھا، کون سچ کہہ رہا ہے، کون جھوٹ کہہ رہا ہے۔ ایک مولوی ابراہیم بیٹھے ہوئے تھے اور مناظرہ کر رہے تھے۔ شیعوں کا مولوی بیٹھا ہوا تھا، دوسرے مولوی بیٹھے ہوئے تھے۔ مناظرہ ہوتے ہوتے صبح سے شام ہو گئی۔ جب ظہرین کا وقت آیا، ظہر کا وقت تھا، نماز اذان ہوئی، نماز کے لیے پہنچے۔ کہ بھائی نماز ہو جائے اس کے بعد مناظرہ چلتا رہے گا۔ نماز کے لیے جاتے ہیں، مسجد میں پہنچتے ہیں۔ مسجد میں پہنچنے کے بعد چودھری، لوگوں میں چودھری ہوا کرتے ہیں، جو سردار پردھان اس طرح سے چودھری ہوا کرتے ہیں۔ تو کہا چودھری اندر رکا۔ نماز ختم ہونے کے بعد چودھری نے مولوی کو روکا، کہا ایک بات یہ بتا، باقی سب جاؤ، مولوی رکو۔ مولوی کو روک کے پوچھا ایک بات یہ بتاؤ، کیا جناب زہرا دربار میں گئی؟ کیا رسول کی بیٹی دربار میں گئی تھی؟ کہا ہاں۔ کہا وہ گئی تھی لیکن نہیں، یہ بتا تم مولوی مجھے یہ بتا کہ کیا رسول کی بیٹی دربار میں گئی تھی؟ کہا ہاں گئی تو تھی۔ کہا پھر ٹھیک، اب اتنا اور بتا دے کہ کیا اس کو حق لے کے آئی تھی یا نہیں آئی تھی، کیا حق ملا یا نہیں ملا؟ کہا چچا یہ غلط کہتے ہیں، میں کتابوں سے ثابت کر دوں گا۔ کہا تو ثابت کرنے کو چھوڑ، تو یہ بتا کہ حق ملا یا نہیں ملا؟ کہا نہیں ملا۔ کہا بس چھوڑ، میں مان لیتا ہوں کہ شیعوں کا مولوی جیت گیا، چھوڑ دے آتے۔ کہا ایسے کیسے جیت گیا؟ کہا جیت گیا۔ کہا کیسے جیتا؟ کہا سن، اگر میں مر جاؤں اور میری بیٹی بازار میں جائے، میری بیٹی کسی کے یہاں جائے اور اسے کسی چیز کی مانگ کرے تو کیا وہ دے گا؟ کہا بالکل دوں گا۔ کہا کیا اس کا حق ہوگا؟ کہا نہیں، حق نہیں ہوگا۔ کہا پھر کیوں دے گا؟ کہا آپ کی بیٹی ہوگی، ایک چودھری کی بیٹی ہوگی۔ کہا لعنت ہے ایسے لوگوں پر جو چودھری کی بیٹی کی عزت رکھ رہا ہے لیکن رسول کی بیٹی کو عزت نہیں رکھ رہا۔ رسول کی بیٹی کو تڑپایا گیا، حضرت مظلوم کربلا
मुकाम पे नबी की बेटी रोई है, और इसी तरह नबी की बेटी आज भी यहाँ फर्श अदा पे मौजूद रहती है। सिर्फ एक रुमाल लेने के लिए हजारों रो लीजिए, हजारों मजलूम करबला रो लीजिए, भले 2 आंसू निकले, लेकिन आप ये याद रखिएगा, आपकी आंख से निकला हुआ एक आंसू भी आपकी बख्शिश का सबब बनेगा। हाँ, ये वही फर्श अदा है जहाँ पे फातिमा ज़हरा अपने बालों को बिखरा करके अपने रुमाल लेकर के बैठती है कि हाँ, ये वही फर्श अदा, यहीं पे बैठ के मेरे हुसैन के अज़ादार जिन आंसुओं को बहाएंगे, वही आंसू जनाब फातिमा अपने रुमाल में लेके जाती है, जो आंसू इमाम हुसैन के जख्मों को मरहम बन जाते हैं। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम मजलूम है करबला। क्या बायला बंद तने पाक को सच्चा इसको हम दामन इमाम शबीर से बढ़ दे, परवरदिगार जो गुनहगार हम के गुनाहों को बख्शिश करे। परवरदिगार इस मजलिस में जो भी हाज़रीन हैं, उन सब की दिली हाजात को जायज़ मुरादों को पूरा फरमा। परवरदिगार इस वबा से हमको हमारे मुल्क को जल्द से जल्द निजात दिला। परवरदिगार हम सबको जल्द से जल्द करबला जाना नसीब हो। परवरदिगार हम सबको जो भी परेशानियाँ दुदारियाँ मुतालिक हैं, वो सब जल्द से जल्द दूर हो जाए। परवरदिगार जो बीमार उनको शिफा कुल्ली अता फरमा। परवरदिगार जो बेजुर मसीर है उनको रिहाई कर दे। अल्लाह